आज जो ड्रामा हम लोग डिस्कस करेंगे वो वन ऑफ द मोस्ट एक्साइटिंग ड्रामाज इन द करंट टाइम, बदज़ात। तो बदज़ात का एपिसोड हम लोग 36 को रिव्यू करेंगे और चलते हैं वीडियो की तरफ। तो आज के एपिसोड में जैसे एपिसोड शुरू होता है उसमें हम ये देखते हैं कि जो वली के सेक्रेटरी है वो उसको कहता है कि जी कोई यूरोपियन कंपनी है, उसके लिए यूरोपियन कंपनी का जो असाइनमेंट है उसको करने के लिए इन लोगों को लोन की ज़रूरत पड़ सकती है। और लोन के लिए अकबर साहब जो कि वली के चाचा का रोल कैरेक्टर है इसमें, महमूद असलम साहब का, वो बहुत ज़बरदस्त एक्टर हैं और उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है बहुत सारे ड्रामास के अंदर। तो वो इस ड्रामे में भी अपने अदाकारी के जोहर दिखा रहे हैं। तो वली का सेक्रेटरी उसको ये कहता है कि जी उनको अकबर साहब के जो है वो सिग्नेचर और अप्रूवल जो कंपनी की तरफ से जो लोन रिक्वेस्ट है वो उनको भेजना पड़ेगी। और इसके आगे चल के हमने देखा कि जो पिछले एपिसोड में ये था कि दानियाल ने एक आदमी को एनी के पीछे लगाया हुआ था कि वो उससे जान छुड़ा सके और उसको पैसों की भी काफ़ी ऑफ़र की है। वो आदमी एनी के पास आता है और एक बहुत बड़े असाइनमेंट के बारे में उसको डिस्कस करता है और वो उसको कन्विंस भी कर लेता है कि तुम जो हो वो इस असाइनमेंट को करो और ये बहुत बड़ा असाइनमेंट है। और उसको काफ़ी और उसको कन्विंस करने के लिए ये भी कहता है कि दानियाल साहब ने दानियाल साहब से, वरना फिर मुझे सिफारिश करानी पड़ेगी। तो दानियाल का नाम सुन के एनी जो है वो मान जाती है और उस असाइनमेंट को लेने के लिए तैयार हो जाती है। फिर हमने देखा कि जब वली अकबर साहब के पास जाता है और वो उसको कहते हैं कि जी ये लोन जो है वो तो तुम ही पे ऑफ करोगे और अब से जो है वो कंपनी जो कि तुम ये लोन ले रहे हो। तो वली ने ये भी कहा कि जी हम तो पहले भी हमने काफ़ी लोन्स लिए हैं, तो अब क्या बात होगी। तो उन्होंने कहा कि जी अब की बात ज़रा डिफरेंट है। लोन रिक्वेस्ट पे तो उन्होंने सिग्नेचर कर दिया, लेकिन ये इसको पे ऑफ करने के लिए वली ही ज़िम्मेदार है। तो यहाँ से हमने देखा कि वो वली को कॉर्नर कर रहे हैं। जिस तरह के घर में वली को बिल्कुल साइड लाइन कर दिया गया है, उसको हर जगह से हटा दिया गया है और जो वली की मदर जिन्होंने उसको पाला है वो भी साइड लाइन हो चुकी हैं हर इवेंट्स के अंदर से। और जो दानियाल की मंगनी की बात थी, जो उसका रिश्ता लेके जाने वाली बात थी, उसमें से भी उनको हटा दिया गया और वो काफ़ी अपसेट भी रही इस बारे में। तो बिया वली को कॉल करके कहती है कि कल उसकी इद्दत जो है उसका टाइम ख़त्म हो रहा है। तो वली उससे मिलता है और वली जो है वो क्या कहते हैं, बिया उससे को कहती है कि मेरी वजह से तुमने काफ़ी जो है तुम्हें ट्रबल रहा, सब लोग तुम्हारे ख़िलाफ़ हो चुके हैं और तुमने मेरी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स को झेला है। तो अगले सीन में फिर हमने ये भी देखा कि इमरान अशरफ जो वली है उसका सेक्रेटरी उसको कुछ बार किसी पॉइंट के बारे में ऐसा लगता है कि बताने वाला था, लेकिन वली ने उसको जरिए रोक दिया और वो कहा कि मुझे तुम पे पूरा ट्रस्ट है और जिस तरह तुमने माजी में डिसीजंस लिए हैं तुम अभी भी डिसीजन ले सकते हो। लेकिन जैसा कि जिस तरह उसके एम्प्लॉय ने उसको अप्रोच किया था उससे मुझे साफ लग रहा है कि यहाँ पे कोई ऐसी गड़बड़ होगी जिससे वली को आगे चल के इस असाइनमेंट को पूरा करने में मुश्किलात हो सकती हैं कि कोई ना कोई ऐसी लीगल टर्म वो निकाल लेगा। जो अकबर साहब और दानियाल हैं वो कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे कि जिसकी वजह से वली का असाइनमेंट फंसेगा। बट ये मेरा एनालिसिस है, क्योंकि ये सीन इन्होंने डाला कि वो कुछ ना कोई ऐसा पॉइंट या कोई ना कोई ऐसी बात बताने वाला था जिस पर वली ने उसको रोक दिया। तो इस पॉइंट के आगे से जो है वो ड्रामा थोड़ा और इंटरेस्टिंग होने वाला है। और फिर हमने देखा कि दानियाल जो है वो अपनी करंट मंगेतर जिससे उसकी मंगनी और शादी तय पाई है और मंगनी हो चुकी है, उसके साथ वो लंच कर रहा होता है। और तो वहाँ पे जैसा कि हमने देखा कि एनी जो है वो भी अपनी फ्रेंड के साथ बैठ के लंच कर रही होती है। तो एनी की फ्रेंड उसको पॉइंट आउट करती है कि दानियाल तो किसी लड़की के साथ बैठा हुआ है। तो पहले तो एनी कहती है कि नहीं, कोई बिज़नेस मीटिंग हो सकती है और जो है ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन जब एनी की फ्रेंड नोटिस करती है कि दानियाल ने उस लड़की का हाथ भी पकड़ा हुआ है, तो ये बात से एनी बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाती है
اور یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ، یہ پوائنٹ وہ ہے کہ جس پہ ڈرامہ تھوڑا سا ٹرننگ کی طرف جا رہا ہے، اور اینی اپروچ کرتی ہے دانیال اور اس لڑکی کو، اور ان لوگوں کی کافی لڑائی ہوتی ہے۔ وہی کہتی ہے کہ یہ لڑکی کون ہے اور تمہاری شادی تو مجھ سے طے ہو گئی ہے، جبکہ ہدا جو ہے وہ اس کی کرنٹ منگیتر، وہ بھی کہتی ہے کہ تم کون ہو، اور دونوں لڑکیاں جو ہے ایک دوسرے سے لڑائی کرتی ہیں۔ تو دانیال جیسی ہدا وہاں سے اٹھتی ہے، دانیال بھی اس کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے، جس پہ اینی تھوڑا سا اپسٹ ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ تو اس لڑکی کے پیچھے چلا گیا۔ اور پھر دانیال ہدا کو کہتا ہے کہ میں تو اس کو نہیں جانتا، اور یہ تو مطلب وہ جانتا ہے، لیکن یہ سب جو ہے وہ ولی کی چال ہے، اور ولی نے اپنی بہن کو میرے پیچھے لگا دیا ہے، اور وہ ولی کو کافی برا بھلا کہتا ہے، جیسا کہ وہ ہر پوائنٹ پہ ولی کو برا بھلا کہتا آیا ہے، جو بھی اس کے پاسٹ ہے اس کو لے کے، اور ولی کو کافی وہ ڈیفیم بھی کرتا ہے۔ تو اس چیز کو جو ہے اب بعد میں پھر ہم نے یہ دیکھا کہ ولی دانیال جو ہے وہ پھر اینی کے پاس جاتا ہے، اور وہ اینی کے پاس جاتا ہے اور اینی کو یہ کہتا ہے کہ جو ہدا ہے وہ تو اس کی بہنوں کی طرح ہے، اور وہ اس کی کزن ہے، اور ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور یہ سب وہ غلط سمجھ رہی ہے۔ تو اس پوائنٹ پہ علی عباس کی ایکٹنگ بہت ہی زبردست رہی، اور کس طرح آپ نے دیکھا کہ دونوں پوائنٹ پہ وہ ایک طرف اس لڑکی کو بیوقوف بنا رہا ہے، اور اس کو کہتا ہے کہ جی یہ تو ولی کی سازش ہے، اور ولی نے اپنی بہن کو میرے پاس بھیجا ہے۔ دوسری طرف وہ اینی کو کہتا ہے کہ نہیں یہ تو میری بہنوں کی طرح ہیں، اور ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، وہ غلط سوچ رہی ہے۔ اور تیسری طرف جو ہے وہ اینی کو اسائنمنٹ دلوا کے بھگانا چاہ رہا ہے۔ تو آخر بعد میں ہم نے یہ دیکھا کہ اینی اس کو کہتی ہے کہ جی آپ جو ہے جیسی لنڈن کا اسائنمنٹ پورا ہوگا اس کے بعد جو ہے وہ کوئی ڈیسیجن لیں گے۔ تو اس میں دانیال اس کو ہنستے ہوئے کہتا ہے کہ ہاں ضرور، ایک دفعہ تم لنڈن کا اسائنمنٹ کرنے جاؤ، اس کے بعد ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا۔ تو علی عباس کی کافی اچھی اس میں ایکٹنگ رہی ہے، اور مینلی آج کا ایپیسوڈ جو ہے وہ علی عباس کی گرد ہی گھومتا رہا ہے، اور دکھایا گیا ہے کہ وہ کس طرح ہر جگہ وہ ولی کو فیل کرنا چاہ رہا ہے، اور ولی کی جو سسٹر ہے اس کو بھی جو ہے وہ بدنام کرنے کے لیے، وہ ہم آگے دیکھیں گے کہ اس طرح مجھے لگ رہا ہے کہ آگے چل کے وہ ولی کی سسٹر کو بھی بدنام کرے گا۔ تو پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ بیا جو ہے وہ ولی سے کہتی ہے کہ جی تم نے میری وجہ سے کافی ایشوز اور پریشانیوں کو برداشت کیا ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈس میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح جو ہے اینی وہ دانیال کی سازش سے بچتی ہے یا نہیں بچتی، یا دانیال اس کے اندر کامیاب ہو جاتا ہے۔ میرا تو خیال ہے کہ دانیال کی جو پلاننگ چل رہی ہے وہ اس کی وجہ سے، اس کے حساب سے وہ کامیاب ہو جائے گا، اور وہ اینی کو اپنے جو ہے اس کی لائف کے اندر جو اینی انٹرفیئر کر رہی ہے اس سے وہ اس کو ہٹا دے گا۔ تو آپ لوگوں کا کیا خیال ہے اس بارے میں، مجھے ضرور کمنٹس میں بتائیں، اور آپ لوگوں کو آج کا ویڈیو کیسا لگا۔ پلیز میرے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور سبسکرائب ضرور کریں، تاکہ اچھے اچھے ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں۔ تو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اور ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے خدا حافظ، اور پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو ویری مچ۔